बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान का बॉर्डर जो है वो एक बहुत बड़ा मैदान जंग बन चुका है। इस वक्त नाज़रीन पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने बहुत बड़ी तादाद अफ़गानी दहशतगर्दों की और अफ़गानिस्तान की फ़ौज की जो पाकिस्तान में दाखिल होने की कोशिश कर रही थी उस पर क़यामत ढाई है। बहुत तशवीशनाक खबरें भी हैं, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब पाकिस्तान में लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर भी महाज तप गया है। पाकिस्तान के सैकड़ों ड्रोन जो है वो सियालकोट सेक्टर पर पहुंच गए। इसकी ताज़ा तरीन तफसीलात भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान और अफगानिस्तान के साथ मगरबी बॉर्डर के ऊपर गैर मामूली जंग जारी है। इस वक्त सूरत हाल काफ़ी तशवीशनाक है। बावजूद इसके कि पाकिस्तान कोशिश कर रहा है कि पाकिस्तान सब्रों पर तहम्मुल का मुजाहरा करे, लेकिन अफगानिस्तान से दहशत गर्दों का न सिर्फ आने का सिलसिला जारी है बल्कि पाकिस्तान के ऊपर हमला करने के हवाले से कुछ गैर मामूली इजाफा भी सामने आ रहा है। नाज़रीन, शाखेल का जो इलाका है उस हवाले से एक इंटेलिजेंस इत्तलात मिली और ख़ास तौर पे जो ड्रोन के ज़रिए निगरानी जारी थी उसमें पता चला कि 4 तश्कीलें मुख्तलिफ एरिया से पाकिस्तान में दाखिल होने की कोशिश करी। और नाज़रीन, सबसे जो बड़ी खबर इसमें ये दहशतगर्दों के हवाले से वो तो दाखिल होने की कोशिश करते हैं लेकिन उसमें बड़ी तादाद में जो अफ़गान तालिबान फ़ौज हैं वो भी शामिल होती है। आज जो है वो बाकायदा तौर पे पाकिस्तान में अफ़गान फ़ौज ने दाखिल होने की कोशिश की दहशत गर्दों के साथ साथ। लेकिन नाज़रीन, जैसे ही पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज को ये इत्तलात मिली तो उन्होंने फौरी तौर पे कार्रवाई की और इन 4 तश्कीलों के ऊपर अटैक किए। एक जगह पे 15 दहशतगर्द और एक जगह पे 4 मारे गए हैं। इनमें अफगानिस्तान की फ़ौज के एहलकार भी शामिल हैं। नाज़रीन, इस वक्त अफगानिस्तान की जो फ़ौज है वो पाकिस्तान में जो दहशत गर्दाना कार्रवाइयाँ हो रही हैं इसमें दहशत गर्दों की मुकम्मल तौर पर न सिर्फ सहूलत कारी कर रही हैं बल्कि अपने जो फौजी हैं उनको भी दहशत गर्दों के रूप में ये पाकिस्तान के अंदर भेज रहे हैं। अभी रिसेंटली हमने आपको बताया था कि अफगानिस्तान के अंदर जो इनकी कमांडो बटालियन है 202 कमांडो बटालियन के एक एहलकार जो हैं वो मारे गए थे और उसके पास से जो डॉक्यूमेंट्स मिले थे उसमें यूएसबी थी जिसमें उसके तमाम तर अफगानी डॉक्यूमेंट्स मौजूद थे जिसमें उनकी वजारत खारजा वजारत दाखिला और दिफा के हवाले से अहम तरीन चीज़ें थी। तो ये चीज़ें नाज़रीन इस वक्त इशारा कर रही हैं कि अफगानिस्तान जो है वो पाकिस्तान को उकसा रहा है कि पाकिस्तान उन पर हमला करे। अभी रिसेंटली नाज़रीन जो चीज़ें या फिर जो हमले पाकिस्तान के ऊपर हुए हैं, अभी कल जो है वो फितना उल हिंदुस्तान की जानिब से एक हमला जो है वो नमाज जुमा के इज्तिमा पे किया गया था बलूचिस्तान के अंदर और वहाँ पे कुछ बच्चे ज़ख्मी हुए थे और कुछ शहादतें भी हुई थी। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि दहशतगर्द जो हैं वो इस वक्त जो टेक्नोलॉजी इस्तेमाल कर रहे हैं वो बड़ी जदीद तरीन टेक्नोलॉजी है। अदरवाइज दहशतगर्द जो है वो वैसे खुदकुश हमले या फिर जो गन शूट है वो करते थे, लेकिन अब ड्रोन्स के ज़रिए वो अटैक करना शुरू हो चुके हैं जो कि बहुत गैर मामूली और ख़तरनाक चीज़ है। दूसरी जानिब नाज़रीन जो बड़ी और अहम तरीन खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं वो है पाकिस्तान के मशरकी बॉर्डर, वहाँ पर भी कशीदगी में इजाफा हुआ है। हालिया दिनों में पाकिस्तान ने भारत के पाकिस्तानी सरहद के नज़दीक कुछ गैर मामूली मूवमेंट जो है वो नोट की थी। परसों रात को ही पाकिस्तान ने मकबूजा जम्मू कश्मीर का जो महाज है वहाँ पे मकबूजा जम्मू कश्मीर में तकरीबन 17,000 फीट की बुलंदी पर भारतीय ड्रोन को पाकिस्तानी सरहद के करीब तकरीबन 150 किलोमीटर की रफ्तार से पाकिस्तानी सरहद के ऊपर सर्विलेंस करते हुए देखा गया, जिसके बाद पाकिस्तान ने उसको वार्न किया और वो वहाँ से भाग निकला। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये जो महाज है यहाँ पे भारत कुछ गैर मामूली तैयारियां कर रहा है। मैंने आपको बताया था कि अब इनके पास वो ऑप्शन नहीं है कि ये पाकिस्तान के अंदर एयरफोर्स को भेजे, क्योंकि पहला जो उनको पाकिस्तान का हाथ लगा हुआ है इसके बाद भारत जुर्रत नहीं कर सकता कि वो पाकिस्तान के अंदर अपनी एयरफोर्स को भेजे। दूसरी जानिब जो सबसे बड़ी और अहम चीज़ है वो ये है कि आज पाकिस्तान ने एंटी टैंक ड्रोन जो एक्सरसाइज है वो सियालकोट बॉर्डर के ऊपर की है। नाज़रीन, यही वो इलाका है जहाँ पे पहले भी 1965 के अंदर भी चुविंडा के महाज पे जो दुनिया की सबसे बड़ी जो टैंक बैटल हुई थी उसमें भी आपको पता है कि भारत ने 500 टैंकों का हमला किया था
اور پھر جو ان کا کالا ہاتھی ڈیو اور دیگر جو ان کے وہاں پہ موجود ٹینکس تھے وہ جس طرح سے چمنڈا میں وہاں پہ تباہی سے دوچار ہوئے، وہ آپ کو پتا ہے کہ آن دی ریکارڈ ہسٹری میں چیزیں موجود ہیں۔ لیکن اب کی بار بھی یہ سیالکوٹ سائیڈ سے پاکستان میں داخل ہونے کی کوشش کریں گے، تو پاکستان نے یہ جو اینٹی ٹینک ڈرون جو ایکسرسائز کی ہے، اس میں ڈرونز کے ذریعے آنے والے ٹینکوں کے اوپر تباہی پھیلائی جائے گی، اور اس میں ناظرین جو ایکسرسائزز ہیں اس میں بڑی پن پوائنٹ ایکوریسی کے ساتھ ان ڈرونز نے اپنے ٹارگٹس کو ہٹ کیا، اور بھارت کو میسج پاکستان نے دے دیا ہے کہ اگر پاکستانی سرحد کی جانب میلی نظر سے دیکھا یا پھر پاکستانی ایریاز کے اندر داخل ہونے کی کوشش کی، یعنی اگر تمہارا دل ہو کہ تم ٹینکوں کے ذریعے پاکستانی ایریا میں داخل ہوگے، تو پاکستان کے پاس ناظرین بے شمار آپشن ہے۔ ایک تو پاکستان کے پاس نصر جو میزائل ہے، دنیا کا سب سے چھوٹا ٹیکٹیکل نیوکلیئر ویپن ہے، یعنی اس میں بالکل کم دھماکہ خیز مواد استعمال ہوتا ہے، اور ٹیکٹیکل نیوکلیئر ویپنز ناظرین جو ہوتے ہیں وہ یہ ہوتا ہے کہ یہ 60 کلومیٹر کا ایریا، 60 سے 70 کلومیٹر کے ایریا میں جب ان کی ٹینکس وغیرہ پاکستانی ایریا کی جانب بڑھ رہے ہوں گے تو پاکستان ان کے اوپر نیوکلیئر سٹرائک کر سکتا ہے، اور یہ نیوکلیئر سٹرائک ایسی ہوگی کہ یہ ایک محدود ایریا کے اندر ہی تباہی پھیلائے گی، بڑے پیمانے پہ نہیں، اور اس کی تابکاری جو ہے وہ بھی اتنی زیادہ وہ نہیں ہوتی کہ وہ آس پاس کے ایریاز کو متاثر کرے۔ تو یہ ٹیکٹیکل نیوکلیئر ویپنز ہیں، وہ بھی پاکستان کے پاس آپشنز موجود ہیں۔ پاکستان کے پاس اور بھی بڑے میزائل سسٹم ہیں، لیکن پاکستان ڈرونز کے اوپر زیادہ اس وقت فوکس کر رہا ہے، اور ٹرکی کے ساتھ مل کر، چائنا کے ساتھ مل کر پاکستان نے جو ڈرون ٹیکنالوجی کو وسعت دی ہے، جو پاکستان خود ڈرون بنا رہا ہے، اور جو ترکی پاکستان کے اندر ڈرونز ڈیولپ کرنے کے حوالے سے پاکستان کو آفر کر رہے ہیں کہ جس طرح سے انہوں نے کہہ دی کہ آپ انقرہ 3 100 ڈرون خریدیں اور ہم جو ہے وہ پوری کی پوری ٹیکنالوجی پاکستان منتقل کرتے ہیں، وہاں پہ پاکستان کے پاس ڈرون بناتے ہیں۔ تو یہ چیزیں ناظرین بڑی غیر معمولی بھارت کے لیے، اور پاکستان جو ہے وہ اس وقت دشمن کے تمام تر جو ہتھ کنڈے ہیں، دشمن کی تمام تر تیاریاں ان کو مد نظر رکھ کر اپنی تیاریاں کر رہا ہے، اور دشمن اس وقت بوکھلایا ہوا ہے، اسے سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم پاکستان کے ساتھ لڑیں تو کس طرح سے، کیونکہ عالمی محاذ پہ پاکستان نے اپنا جو امیج بلڈ کیا ہے آپریشن سندور میں بھارت کو پٹائی لگانے کے بعد، اور پھر اس کے بعد پاکستان نے جو امت مسلمہ کے اندر اہم کردار ادا کیا ہے، جس میں اسلامک ورلڈ پاکستان کے بالکل شانہ بشانہ کھڑی ہے، اس کا آپ مظاہرہ تازہ ترین دیکھ چکے ہیں کہ پاکستان کے خلاف ایک فلم بنائی ہے انہوں نے دیویندر، اور اس مووی کو 8 جو ممالک ہیں، عرب ممالک جو ہیں، انہوں نے بین کر دیا، انہوں نے کہا کہ اس کو یہاں پہ ریلیز نہیں کیا جا سکتا کیونکہ یہ پاکستان کے اگینسٹ بنائی گئی۔ تو پاکستان جو ہے وہ اپنے آپ کو اتنا مضبوط ان ممالک کے اندر کر چکا ہے کہ سارے پاکستان کو رسپیکٹ کی نظر سے دیکھ رہے ہیں۔ رہی بات بھارت کی جو افغانستان کے راستے یہ پاکستان میں کر رہا ہے، تو وہاں پر بھی ان کو ایک بڑا کاریوار لگنے والا ہے، وہاں پر بھی ان کے حالات بڑے آؤٹ آف کنٹرول بہت جلدی ہو جائیں گے، کیونکہ وہاں پہ جو رجیم چینج آپریشن ہے اس کے لیے ڈیفرنٹ وار لارڈز جو ہیں وہ اپنا اپنا حصہ ڈال رہے ہیں، اپنے اپنے علاقوں کے اندر وہ اپنی یوں سمجھ لیجئے کہ جو کنٹرول ہے وہ سنبھالے ہوئے ہیں، اور بس ایک فائنل دھکا جو ہے، اور اس کے بعد افغان طالبان جو کہ بھارتی اس وقت گود میں بیٹھ کے پاکستان کے خلاف منصوبے بنا رہے ہیں، پاکستان کے خلاف دھمکیاں دے رہے ہیں، تو ناظرین یہ اب آپ کو دونوں طرف سے وائپ آؤٹ ہوتے ہوئے دکھائی دیں گے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔